वेलकम बैक टू जागो लाहौर जनाब। और मौसम बदल रहा है तो ऐसे में आपकी स्किन और आपकी हेल्थ भी इससे मुतासर होती है। क्या क्या इम्पैक्ट्स आते हैं स्किन पर और आपके फिजिकल हेल्थ या फिटनेस कितनी ज़्यादा ज़रूरी है इस मौसम के अंदर, ये हमें बताएंगे। हमें दोनों डॉक्टर्स ने ज्वाइन किया, हमारे साथ डॉक्टर संजय होंगी जो कि कंसल्टेंट डर्मेटोलॉजिस्ट हैं और डॉक्टर आर चौधरी होंगे जो कि कंसल्टेंट जनरल फिजिशियन है। थैंक यू सो मच फॉर कमिंग, बहुत शुक्रिया आप दोनों का। डॉक्टर आदर, सबसे पहले तो हम आएंगे आपकी जानिब क्योंकि मौसम बदल रहा है, हेल्थ भी डेफिनेटली मुतासर हो रही है, किस तरह के मसाइल जो है मौसम में फेस करेंगे? देखें, पाकिस्तान के अंदर तो एक जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं ना उनसे बहुत थोड़े डिफरेंट मसाइल हैं। लेकिन हमने आज जैसे आपने और आपके चैनल ने बहुत ज़्यादा अवेयरनेस दी स्मोक के ऊपर और डाइट के ऊपर, इन सब चीज़ों के ऊपर। जब पाकिस्तान में गर्मियों का सीज़न बहुत लंबा होता है, सर्दियों का सीज़न बड़ा छोटा होता है, हम ओवरलुक करते हैं। जब मौसम चेंज हो रहा होता है, विंटर्स आ रही होती हैं, तो हम ओवरलुक करते हैं। हमारी कोशिश होती है कि ये जो दो महीने भी ये भी गर्मी की तरह गुजार लिए जाए, ठीक है। लेकिन जैसे ही मौसम चेंज होता है, आप देखें वेदर के अंदर डिफरेंट फैक्टर्स जन्म लेते हैं। जैसे सबसे बड़ा फैक्टर है स्मोक, जन्म लिया। अब उसके बाद जैसे मौसम चेंज होता है, उसके आपकी बॉडी पर बड़े डिफरेंट एस्पेक्ट में आते हैं। आपकी बॉडी उसके मुताबिक अपने आप को अडॉप्ट करती है, अपने आप को चेंज करती है। सांस की बीमारियाँ बहुत कॉमन हो जाती हैं, पूरे हॉस्पिटल्स ऐसे हैं जो सांस की बीमारियों से भर जाते हैं। इसमें स्पेशली जो बच्चे होते हैं और बूढ़े होते हैं वो बहुत ज़्यादा अफेक्ट होते हैं। जवान लोग जो होते हैं, अगर वो अपने आप को कवर नहीं करते या मौसम के मुताबिक अपना ख्याल नहीं रखते या वो मास्क नहीं पहनते स्मोक से बचने के लिए, तो वो भी रेस्पिरेटरी जो प्रॉब्लम्स होती हैं, वो जो नई प्रॉब्लम्स हैं उसमें आ जाते हैं। अब कुछ लोग ऐसे होते हैं जैसे पहले उनकी बीमारियाँ होती हैं, जैसे अगर आप ओल्ड एज में चले जाएँ, COPD हो गया, अस्थमा हो गया, डिफरेंट जो बीमारियाँ हैं वो उनकी बढ़ जाती हैं, ठीक है, एग्रावेट कर जाती हैं। तो अगर मौसम के मुताबिक अगर हम अपने आप को नहीं डालते, अपनी लिबास को, अपनी डाइट को, जैसे गर्म खुराक लेना है, अपने ड्राई फ्रूट्स लेने हैं, अपनी ठंडी चीज़ों से परहेज करना है, तो उसका अफेक्ट डेफिनेटली हमारी सेहत के ऊपर पड़ता है। हमने बहुत ज़्यादा प्रोग्राम किया अपने स्मोक के ऊपर, उसकी एहतियाती तदाबीर, स्मोक क्या चीज़ है, कैसे अफेक्ट करती है, लेकिन ये भी मौसम रिलेटेड चीज़ है। और हमने प्रॉपर अवेयरनेस इसमें लोगों में फैलाई, जिससे जाहिर बात है लोगों को बड़ा फायदा भी हुआ होगा। लेकिन इसके बावजूद देखें कि आप हर दूसरा बंदा देखें, आप रेस्पिरेटरी डिजीज के अंदर आप या डॉक्टर के पास जा रहे हैं या वो हॉस्पिटल के अंदर पड़ा हुआ है। और इसकी वजह एक ही है कि हम एहतियात नहीं करते। हम उस वक़्त तक जो मौसमी तब्दीलियाँ हैं या चेंजेस हैं उस वक़्त तक उन्हें सीरियस नहीं लेते जब तक उनका अफेक्ट हमारी सेहत के ऊपर नहीं आता। बिल्कुल ठीक होगा। तो आपकी जाने भी आएंगे, स्किन रिलेटेड इश्यूज भी बहुत सारे होते हैं, वो क्या क्या है? बिल्कुल, वेदर चेंज सबको ही ज़ाहिर इफेक्ट करता है, इंटरनली भी एक्सटर्नली भी। जब एक्सटर्नली चीज़ें इफेक्ट करती हैं तो स्किन पे चेंजेस आना शुरू हो जाती हैं, क्योंकि वेदर ड्राई हो जाता है, कोल्ड वेदर है, तो उसमें सबसे ज़्यादा चेंज जो आती है, पेशेंट जो हमारे पास कंप्लेंट से आते हैं वो इचिंग के साथ आते हैं, ख़ारिश जिसको कहते हैं नॉर्मल हमारी उर्दू लैंग्वेज में, तो मोस्टली तो एक कलर कॉम्प्लेक्शन पे डलनेस आना शुरू हो जाती है, ड्राइनेस, और ये दोनों चीज़ें मेन बेसिकली जो करती हैं तंग। रीज़न क्या होता है कि ड्राइनेस की वजह से जो लिपिड्स हमारी स्किन के हैं, जो फैट कंटेंट है बेसिकली, वो जो वाटर को स्टोर करता है वो रिड्यूस होना शुरू हो जाता है। जब हम केयर रूटीन में जैसे गर्मियों में कर रहे हैं, क्रीम्स लगा रहे हैं, विंटर्स के लिए हमें थोड़ा एक्स्ट्रा मॉइस्चराइज़र की ज़रूरत होती है। लोग मोस्टली इस चीज़ को फॉलो नहीं करते हैं और सेम क्रीम्स ही यूज़ करते चले जाते हैं जो वो गर्मियों में यूज़ कर रहे होते हैं। तो वही चीज़ जब हम सर्दियों में अप्लाई करें तो उसका इफेक्ट उस तरह से नहीं आता। तो पेशेंट हमारे पास मोस्टली इन्हीं कंप्लेंट से आते हैं कि जी डलनेस ऑफ स्किन हो गई है या इचिंग स्टार्ट हो गई है फुल बॉडी के ऊपर, लाइक स्वेट, ड्राइनेस। डाइट वो बहुत इंपॉर्टेंट है, आपने मौसम के मुताबिक चेंज करनी है, किस चीज़ों का हम कहें इनटेक ज़्यादा होना चाहिए? देखिए, अगर ठंडा मौसम आ गया तो हम दो प्रोटेक्शन है, एक आपकी इनर प्रोटेक्शन है, एक आपकी आउटर प्रोटेक्शन है। अगर आपकी जिस्म की जो आउटर प्रोटेक्शन है वो तो आप जो गर्म कपड़े पहन के अपने आप को कवर करके आप वो कर लेते हैं, लेकिन जो आपकी बॉडी की इनर प्रोटेक्शन है, जो आपकी इम्यूनिटी इंक्रीज करता है, जो आपकी बॉडी का इनर टेम्परेचर मेंटेन करता है, उसके लिए डाइट बहुत ज़रूरी है। आप देखें सर्दियों में हम फिर भी कोल्ड ड्रिंक्स नहीं छोड़ते, ठंडा पानी नहीं छोड़ते, हम वही रूटीन की डाइट लेते हैं जो कि हम लेते आ रहे हैं। इसके अंदर क्या ही अच्छा हो कि अगर हम नॉर्मल वाटर लेने से थोड़ा सा नीम गर्म पानी यूज़ करना शुरू कर दें अगर बोटल्स के अंदर, तो आपका जो बॉडी का इनर टेम्परेचर है वो थोड़ा सा बेहतर रखेगा। साथ ये कि आप ड्राई फ्रूट्स लें,
آپ گرم چیزیں لیں, ضروری نہیں ہے کہ آپ, اچھا یہ بڑا کنسیپٹ ہے کہ ہم کوئی گرم چیز لیں گے تو ہماری کوئی اسکن خراب ہو جائے گی یا وہ کیا اس کا نام ہے, ہمیں کوئی اس کا نقصان ہے. ہمارے یہاں بڑا اولڈ لوگوں کے اندر کنسیپٹ ہے کہ یہ چیز بڑی گرم ہے, ٹھیک ہے, ایسی کوئی چیز نہیں ہوتا. آپ کو, آپ سردیوں کے اندر انڈوں کا زیادہ استعمال کریں, ٹھیک ہے, اور زردی سمیت کریں, آپ دو انڈے مسٹ لیں. لیکن اس میں پیشنٹس تو ویری کریں گے نا جو بلڈ پریشر کے ہیں. دیکھیں جو پیشنٹس, میں یہ جنرل پاپولیشن کی بات کر رہا ہوں, اگر جو پیشنٹس کی بات کرتے ہیں تو وہ ہر بلڈ پریشر کا پیشنٹ ہے, ڈائبٹیز کا پیشنٹ ہے یا کسی اور ڈیزیز کا پیشنٹ ہے, وہ ڈیفینیٹلی اپنے ڈاکٹر سے وہ رجوع کرے, وہ پورا ایک ڈائٹ پلان بنا کے دے گا. جب پیشنٹ میرے پاس آئے گا, جو میرا پیشنٹ ہے, میں اس کو اکارڈنگلی اس کا پورا ڈائٹ پلان بنا کے دوں گا کہ سردیوں کے اندر آپ نے یہ ڈائٹ لینی ہے. لیکن ہم جنرل پاپولیشن کی بات کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, کہ آپ اچھا ایکسرسائز مسٹ ہے. ہم بہت لیزی ہو جاتے ہیں سردیوں کے اندر. اب ہم بتا رہے تھے کہ ہمارا نارملی کانسیپٹ پایا جاتا ہے کہ کوئی چیز گرم ہے تو یہ نہیں کھانی. پیشنٹس کے لیے تو ڈیفینیٹلی ایک ڈائٹ پلان ویری کرتا ہے, لیکن جو عام پبلک ہے ان کے لیے کیا ہے؟ دیکھیے ہمارا گرم ہونے کا کنسیپٹ کیا ہے, ہمیں لگتا ہے کہ ہم کوئی, جیسے ہم انڈے کے بارے میں بڑا یہ ہمارا میتھ ہے کہ اگر ہم اسے کھائیں گے تو گرم ہوگا اور ہماری اسکن خراب ہو جائے گی یا ہمیں پتہ نہیں کیا ڈیمیج کرے گا. اللہ تعالیٰ نے سب سے جو کمپلیٹ غذا ہے وہ دودھ, کھجور اور انڈا ہے. اچھا گرم سے مطلب یہ نہیں ہے کہ کوئی اسپیشلی کوئی گرم چیز ہے, اس میں ہائی کیلوریز ہوتے ہیں. سردیوں کے اندر باڈی کو آپ کا ٹمپریچر مینٹین کرنے کے لیے ہائی کیلوریز بہت ضروری ہوتی ہیں. اگر آپ انڈا کھائیں گے تو یہ سردیوں کے اندر آپ کے لیے زیادہ بینیفیشل ہے, بچوں سے لے کے بوڑھے تک. اگر بچے, ہم بچوں کو انڈا نہیں کھلاتے, ضرور کھلائیں. اگر ان کی ایج کے حساب سے ایک انڈا مسٹ ہے, اسے دو بھی کیے جا سکتے ہیں. اولڈ ایج میں ہم نہیں کھاتے, ہمارا خیال ہے کہ یہ معدے کے اوپر کوئی نیگیٹو اس کا امپیکٹ ڈالے گا, نہیں, بالکل. اولڈ ایج میں اس کو, انڈے کو ضرور کھلائیں. آپ کو کیلوریز ملیں گی, آپ کو فیٹ ملے گا, آپ کو پروٹین ملے گی. آپ ڈرائی فروٹس کا ہم استعمال بہت کم کرتے ہیں, سردیوں میں ڈرائی فروٹس یوز کریں. یہ آپ کو ہیلدی فیٹ دیتا ہے, آپ کو انرجی دے گا, آپ کو پروٹین دے گا, آپ کو ڈفرینٹ وائٹمنس اور منرلس پرووائڈ کرے گا. تو یہ وہ تمام چیزیں ہیں جو آپ کے باڈی کا نہ صرف ٹمپریچر مینٹین کریں گی بلکہ آپ کی امیونٹی کے لیے بہت ضروری ہیں. اور آپ کی امیونٹی کیا کرتی ہے, جیسے آپ کا ویدر چینج ہوتا ہے تو وہ آپ کی امیونٹی, بیسیکلی آپ فائٹ نہیں کر رہے ہوتے, آپ کی امیونٹی اس ویدر سے فائٹ کر رہی ہوتی ہے. جیسے آپ کی امیونٹی ڈاؤن جاتی ہے تو آپ سفر کرتے ہیں, ڈیزیز آپ کے اوپر اوور کم کرتی ہے تو آپ سفر کرتے ہیں. تو بیسیکلی آپ کا انر انٹرنل جو ٹمپریچر ہے مینٹین کرنے کے لیے آپ کی ڈائٹ بہت امپورٹنٹ ہے. ڈاکٹر سنیا, چونکہ ابھی ہم بات کر رہے تھے موئسچرائز کرنے کی, اور اب بہت سے لوگوں کا کانسیپٹ ہے کہ موئسچرائزر زیادہ استعمال کریں گے تو کمپلیکشن بھی ڈارک ہو سکتی ہے, ویسے بھی کمپلیکشن ڈارک ہو رہا ہوتا ہے تھوڑا, تو اس حوالے سے بھی بتائیں. اٹس اے میتھ ایکچولی, یہ کوئی اتنا اس میں کوئی اتنی سچائی نہیں کہ اس کو ہم فالو کریں. جتنا زیادہ اسکن کو موئسچرائز کریں, جب آپ مارکیٹ میں جاتے ہیں, ویسے تو آئیڈیل کنڈیشن یہ ہے کہ آپ اپنے ڈاکٹر کے پاس جائیں, اسپیشلی کسی اسکن اسپیشلسٹ کے پاس, ان سے ریکمینڈ کروائیں آپ اپنا موئسچرائزر, تاکہ وہ آپ کی اسکن ٹائپ کے اکارڈنگلی موئسچرائزر آپ کو ایڈوائز کریں. اگر پھر بھی آپ مارکیٹ سے کوئی لینا چاہتے ہیں تو ہمیشہ اچھے برانڈ کی طرف جائیں, اس کے اوپر دیکھیں کہ موئسچرائزر کا کانٹینٹ کتنا ہے, ڈبل موئسچرائزر ہے, ٹرپل موئسچرائزر اس کی اسٹرینتھ ڈلی ہوئی ہے, دین بائی اٹ فار ونٹرز اور اس کا یوزیج کریں. کوئی اس میں اسکن ڈارکننگ بیسیکلی ڈرائنیس کی وجہ سے ہو رہی ہوتی ہے, تو جب موئسچرائزر اچھا رکھیں گے, اسکن کو موئسچرائزڈ اچھا رکھیں گے تو یہ ایشو بھی ریزالو ہو جائے گا. ٹھیک ہو گیا. تھینک یو ویری مچ ڈاکٹر سانیا, بہت شکریہ ڈاکٹر عاطف, آپ کا بھی جناب. اور آج ہم نے آپ کو اسکن ریلیٹڈ جتنے ایشوز تھے وہ بتایا کہ ونٹرز میں آپ اپنی ڈائٹ کیسے کرنی ہے اور اسکن کا خیال کیسے رکھنا ہے. ڈرائنیس ہو جاتی ہے, بہت سارے لوگ شکایت کرتے ہیں, اس کے لیے آپ کو ڈاکٹر سانیا نے بتا دیا. ابھی ہم بریک لیں گے, بریک کے بعد حاضر ہوں گے, ہمیں سائیکالوجسٹ بھی جوائن کریں گے. آپ دیکھتے رہیں گے.